अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल और मैं हूं गुलाम नबी मद्दी। आज 30 दिसंबर 2022 है और आज दिन है जुमअतुल मुबारक का। नाज़रीन, पाकिस्तान के अंदर खौफनाक दहशतगर्दी दाखिल हो चुकी है। पाकिस्तान के वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह कहते हैं कि 10,000 के करीब दहशतगर्द पाकिस्तान के अंदर एक्टिव हो चुके हैं। ये सूबा खैबर पख्तूनख्वा के अंदर और इसी तरह से पाकिस्तान के दीगर शहरों के अंदर एक्टिव हुए हैं। पाकिस्तान की जो हालिया कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस हुई है, इसमें पाकिस्तान के आर्मी चीफ की सरबराही में जो कोर कमांडर्स हैं और इसी तरह से जो पाकिस्तान की फ़ौज के अफसरान हैं, उन्होंने भी इस बात पर तशवीश का इजहार किया है कि पाकिस्तान में खौफनाक दहशतगर्दी दाखिल हो चुकी है। अब इसे कुचलना होगा, इसे नाकाम बनाना होगा। नाज़रीन किराम, इस वक्त मेरे सामने अब की जो अभी ताज़ा तरीन ख़बर सामने आई है इस्लामाबाद से, वो मौजूद है। इस्लामाबाद के अंदर इस वक्त दिन के 11-11:30 बजे का वक्त है और चूँकि आज जुमे का दिन है और पिछले जुमे को इस्लामाबाद के अंदर दहशतगर्दी का एक बड़ा मंसूबा था जो नाकाम बनाया गया था और उसके बाद से इस्लामाबाद के अंदर सिक्योरिटी हाई अलर्ट है। और आगे चलकर मैं आपको कुछ मज़ीद चीज़ें बताऊँगा, लेकिन ये जो ख़बर है ये मैं आपके सामने रखने लगा हूँ जिससे आपको अंदाज़ा होगा कि पाकिस्तान के अंदर किस तरह की दहशतगर्दी दाखिल हो चुकी है और किस तरह से पाकिस्तान को उजाड़ा जा रहा है। मेरे सामने इस वक्त खबर है कि इस्लामाबाद दहशतगर्दी के ख़तरे के पेश नज़र वफाकी दारुल हुकूमत में सिक्योरिटी रेड अलर्ट कर दी गई है, जबकि कानून नाफिज करने वाले इदारों ने मुमकिन खुदकुश बमबार की तस्वीर भी जारी कर दी है। ज़राए के मुताबिक कानून नाफिज करने वाले इदारों को इंटेलिजेंस ज़राए से इत्तला मिली है कि मुमकिन दहशतगर्द ज़ाकिर खान वल्द लाइक, जिसका ताल्लुक़ खैबर पख्तूनख्वा से है, दहशतगर्दी के लिए वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में दाखिल होने की कोशिश करेगा। कानून नाफिज करने वाले इदारों ने मुमकिन दहशतगर्दी के खदशे के पेश नज़र पुलिस को रिपोर्ट दी गई है, जिसके बाद इस्लामाबाद में सिक्योरिटी रेड अलर्ट करके हिफाजती इक़दाम सख्त कर दिए गए हैं। पुलिस के मुताबिक सिक्योरिटी के पेश नज़र मुख्तलिफ मकामात पर चेकिंग भी शुरू कर दी गई है, जिसकी वजह से आवाम को दफातर और कारोबारी मकामात तक पहुँचने में ताख़ीर का सामना करना पड़ सकता है। बल्कि आज इस्लामाबाद पुलिस ने यह भी कहा है कि जो शहरी हैं इस्लामाबाद के, वो 10 से 15, 20, 25 मिनट पहले घर से निकलें। दफातर में जाने में उन्हें ताख़ीर हो सकती है क्योंकि हर जगह पर नाके लगाए गए हैं। तो ये नाज़रीन किराम पाकिस्तान के दारुल हुकूमत इस्लामाबाद की ताज़ा तरीन सूरत हाल है कि वहाँ पर सिक्योरिटी इस कदर अलर्ट है क्योंकि दहशतगर्दी हो सकती है। पिछले जुमे को भी इसी तरह से 2 या ग़ालिबन 3 जवान शहीद हो गए थे, तो इस वजह से अब सिक्योरिटी हाई अलर्ट है। 8 महीने पहले पाकिस्तान में इस तरह की दहशतगर्दी नहीं थी। ये जो नई हुकूमत है शहबाज शरीफ की, इनकी हुकूमत आने के बाद सब कुछ हुआ है, यानी वही सूरत हाल पाकिस्तान में हो गई है जो आज से तकरीबन 15 साल पहले हुआ करती थी। 2005 में, 2008 में, 10 में, जब अमेरिका के ड्रोन अटैक भी पाकिस्तान में होते थे और अमेरिका के ब्लैक वाटर्स के दहशतगर्द भी पाकिस्तान के अंदर घूमते थे, वही सिचुएशन अब आ गई है। उस ज़माने में भी यही नारे थे कि पाकिस्तान को दहशतगर्दी से पाक करेंगे और फिर देखा भी पाकिस्तान की अवाम ने कि दहशतगर्दी से पाकिस्तान किसी हद तक पाक हुआ, लेकिन अब फिर वही दहशतगर्दी पाकिस्तान में शुरू कर दी गई है। अब इसका नतीजा क्या निकल रहा है? पहले पाकिस्तान से सरमायाकार भागे, ताजर भागे और जिनके पास पैसा था, जिनकी कंपनियां थी, वो भागे। अब पाकिस्तान से गैर मुल्की सफारतकार भी भागने का सोच रहे हैं। चूँकि पाकिस्तान के दारुल हुकूमत इस्लामाबाद के अंदर दुनिया भर के सफारत खाने मौजूद हैं, दुनिया भर के कौंसल खाने मौजूद हैं और सफ़ीर रहते हैं। तो अब उन सफ़ीरों को, सफारतकारों को उनके मुल्कों ने ख़बरदार कर दिया है कि अपनी हिफाजत खुद करें, नुकसान के ज़िम्मेदार आप खुद होंगे। चुनाचे अमरीका की एम्बेसी ने, सऊदी अरब की एम्बेसी ने और बरतानिया समेत यूरोप के कई ममालिक की एम्बेसीज़ ने अपने शहरियों को ख़बरदार किया है कि गैर मामूली कि अपनी नक़्ल व हरकत को महदूद करें, गैर ज़रूरी सफ़र से इज्तिनाब करें। यहाँ तक कि बास मुल्कों के सफारतकार पाकिस्तान से जाने का भी सोच रहे हैं। ये भी इतलात सामने आ रही हैं मुबैना तौर पर। तो अब आप अंदाज़ा लगा लें कि पाकिस्तान की क्या सूरत हाल हो चुकी है। और सिर्फ यही नहीं बल्कि रोज़ाना पाकिस्तान की फ़ोर्सेस पर हमले हो रहे हैं। चुनांचे गुज़श्ता रोज़ नाज़रीन किराम पाकिस्तान का और अफ़गानिस्तान का बॉर्डर एरिया है कुरम एजेंसी का, वहाँ पर एक बड़ा दहशतगर्दी का वाक़या पेश आया है जिसके अंदर पाकिस्तान की फ़ोर्सेस के जवान शहीद हुए हैं। इस सिलसिले में जो रिपोर्ट सामने आ रही है कि तकरीबन 3 जवान गुज़श्ता रोज़ पाक अफ़गान बॉर्डर पर जो हमला हुआ है उसके नतीजे में शहीद हुए हैं
اور 2 دہشت گرد ہلاک کیے گئے ہیں۔ اور یہ پاک افغان بارڈر پر جو ضلع کرم ہے وہاں پر یہ حملہ ہوا ہے۔ اس سے پہلے کئی مرتبہ اسی علاقے میں پاکستان کی فورسز کو نشانہ بنایا جا چکا ہے، اور اب پاکستان کا صوبہ خیبر پختونخوا ہائی الرٹ ہے۔ بلکہ آج تو مبینہ طور پر اطلاعات آ رہی ہیں کہ ڈیرہ اسماعیل خان میں بھی پولیس کے تھانے پر چیک پوسٹوں پر حملے ہوئے ہیں۔ اور اس سے پہلے آپ جانتے ہیں بنوں کے اندر تو پولیس سی ٹی ڈی کا ایک کمپاؤنڈ تھا، اس پر قبضہ کر لیا، پھر وہاں جو پاکستان کے زرار کمانڈو برگیڈ ہے، جو ایس ایس جی کمانڈو برگیڈ ہے، انہوں نے آپریشن کیا، اس میں 2 یا 3 غالباً زرار برگیڈ کے کمانڈو بھی شہید ہو گئے۔ تو یہ پاکستان وہ ہے جو پچھلے 8 مہینے سے بنا ہے۔ اس سے پہلے پاکستان میں یہ صورتحال نہیں تھی۔ عمران خان کا جب دور تھا تو یہ سب چیزیں نہیں تھیں۔ اب پاکستان معاشی طور پر دیوالیہ ہو گیا ہے، امن و امان تباہ ہو گیا ہے، اور کراچی جیسا پاکستان کا سب سے بڑا شہر جو بڑی قربانیوں کے بعد پرامن ہوا تھا، آج وہ شہر پھر سے ڈکیٹی، قتل و غارت گری کا گڑھ بن چکا ہے۔ افسوس کے ساتھ ہے کہ پچھلے 8 مہینوں میں اس تباہی کو ان تمام لوگوں نے دیکھا ہے جو آج حکومت کے اندر موجود ہے۔ اس سے پہلے یہ چیزیں نہیں تھیں۔ اب اس کا ذمہ دار کون ہے؟ کس کے کہنے پر یہ ہوا ہے؟ کون اس کا فائدہ لے رہا ہے؟ اس لیے پاکستان کے بعض دانشور اور تجزیہ کار یہ بات کہتے ہیں کہ دراصل پاکستان کے اندر پاکستان کے دشمن داخل ہو چکے ہیں۔ امریکہ خطے میں واپس آ رہا ہے۔ امریکہ خطے کے اندر اپنے مفادات کو جاری رکھنا چاہتا ہے جو ماضی کے اندر اس نے رکھے۔ پاکستان کو پچھلے 20 سال جنگ کی ایندھن میں جھونکا گیا، اس کی وجہ سے پاکستان 20 سال پیچھے چلا گیا۔ 80,000 قربان ہو گئے پاکستان کے شہری، $200 ارب سے زائد کا نقصان ہو گیا، اور امداد کتنی ملی امریکہ سے؟ $20 ارب بھی امداد نہیں ملی۔ تو چند لوگوں نے مفادات سمیٹے، آج وہ لوٹ مار کر بھاگے ہوئے ہیں۔ جنرل مشرف کو آپ دیکھ لیں، ان کی وجہ سے پاکستان میں دہشت گردی آئی۔ اگر وہ امریکہ کے سامنے سرنڈر نہ کرتے تو یہ نہ ہوتا۔ آج وہ بستر مرگ پر ہیں۔ انہوں نے جو لوٹا، جو تباہ کیا، اس کی قیمت پاکستان کی عام عوام ادا کر رہی ہے۔ بہرحال ناظرین کرام، پاکستان کے اندر اب عمران خان نے فیصلہ کن جنگ آج سے شروع کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ عمران خان کی سربراہی میں ایک بڑا اجلاس ہوا ہے ان کی پارٹی کے سینئر رہنماؤں کا، جس میں فیصلہ کیا گیا ہے کہ بس اب بہت ہو گیا ہے، اب ہمیں پاکستان کو بچانے کی جنگ لڑنا ہوگی۔ حقیقی آزادی کی جنگ شروع ہے، اور حقیقی آزادی کی جنگ کے حوالے سے عمران خان نے کہا تھا کہ یہ مختلف فیز میں لڑی جائے گی۔ ایسا نہیں ہے کہ چند دنوں میں ہی ہم کامیاب ہو جائیں، اس کے لیے بڑی قربانی اور جدوجہد کرنا پڑے گی۔ تو اس لیے عمران خان نے آج ایک مرتبہ پھر فیصلہ کن جنگ آج سے شروع کرنے کا اعلان کر دیا ہے، اور یہ فیصلہ کن جنگ پورے پاکستان سے شروع کی جا رہی ہے۔ اور اس میں پہلے مرحلے میں مہنگائی کے خلاف ملک گیر تحریک شروع ہوگی، ریلیاں، جلسے، جلوس ہوں گے، اور اسی طرح سے جو امن و امان کی صورتحال، بگڑتی صورتحال ہے، اس پر احتجاج ہوگا۔ اور پھر ناظرین کرام، اسلام آباد کی طرف بھی اور اسی طرح سے جو امپورٹڈ حکمران ہیں ان کے خلاف بھی اعلان جنگ ہوگا آنے والے دنوں میں۔ اور آج سے تقریباً 2-3 ہفتے کے بعد عمران خان خود بھی صحت یاب ہو رہے ہیں، اور وہ خود عوام کے اندر آئیں گے۔ یہ تحریک انصاف کے رہنماؤں نے یہ بیان دیا ہے۔ لیکن سوال یہ ہے کہ جو لوگ پاکستان کی حفاظت کے ذمہ دار ہیں، جن لوگوں کی ذمہ داری ہے کہ وہ پاکستان کو بچائیں، پاکستان کی حفاظت کریں، کیا وہ ان حکمرانوں کی کارکردگی سے خوش ہیں؟ کیا وہ ان حکمرانوں کی وجہ سے پاکستان کو جو نقصان ہو رہا ہے اس کے وہ متحمل ہو سکتے ہیں؟ کیا اس کی وجہ سے پاکستان کی عوام آنے والے دنوں میں زندگی اور موت کی جو جنگ ہے وہ نہیں لڑے گی؟ اس لیے ضروری ہے کہ ہر پاکستانی اپنا رول پلے کرے اور ان کرپٹ لوگوں سے اپنی جان چھڑائے۔ یہ ویڈیو عام کر دیں۔ مزید اس طرح کی معلومات اور خبروں کے لیے آپ ہمارا یوٹیوب چینل ہے جو کہ غلام نبی مدی کے نام سے ہے، اسے فالو کر لیں۔ اجازت دیجیے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔